बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करती हूँ। अल्लाह पाक के बरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हैं कि मेरे प्यारे बहन भाई अल्लाह के फजल व करम से खैर व खैरियत के साथ होंगे। और मेरी दुआ है कि आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, आमीन। और देखें, माँ बाप के चाहे 10 बेटे क्यों ना हो, चाहे इकलौता ही हो, लेकिन माँ होती है ना, वो कहती है कि औरत की जो होती है ना, एक तो वो कहते हैं ना कि भूखे का पेट रोटी से नहीं भरता, और माँ का पेट अपने बच्चों से नहीं भरता। वो कहती है कि जितने भी मेरे बेटे हो ना उतने ही कम है। आजकल लोग बेटियों के लिए थोड़ा करते हैं, लेकिन बेटों के लिए कोई नहीं करता। वो कहती है 10-12 भी हो लेकिन मेरे बेटे हों। और जिसका एक इकलौता बेटा हो, वो माँ बाप उस इकलौते बेटे से ही गाफिल हो जाएं, वो दुनिया से ही गाफिल होकर सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाने के लिए हर वक्त सरगर्म रहें। फिर उन माँ बाप को हम क्या नाम दें? हमारी जो राबिया आंटी और अहमद अंकल हैं, उनका इकलौता जवाद, कल उसका इतना शदीद एक्सीडेंट हुआ और अम्मी और उसके अब्बू को अपने बेटे की भी नहीं पड़ी थी। ये सारी बातें मैं आज आप लोगों से क्लियर शेयर करने वाली हूँ। लेकिन सबसे पहले यहाँ पे मैं अपनी राबिया आंटी का एक कमेंट पिन कर रही हूँ, जो आपने पढ़ना है और फिर आपने आके मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि मैं सही बोल रही हूँ या गलत बोल रही हूँ। क्योंकि मुझे अपने जो सब्सक्राइबर हैं उनकी राय बहुत ही अच्छी लगती है, और वो जो भी मुझे गाइड करें ना, मुझे कहें बात मुझे बोले, मैं वो बात उनकी सुनती हूँ। आज एक मुझे सिस्टर कह रही थी कि आप शॉर्ट वीडियो ना लगाया करो, इसमें म्यूजिक होता है। तो मैंने कहा कि ठीक है, आज के बाद मेरे चैनल पे ऐसी गाने वाली बिल्कुल भी वीडियो अपलोड नहीं होगी। तो बात हो रही थी कि जब मुझे उसने कहा था, मुझे उसने कमेंट किए थे, मैसेज किए थे इंस्टा पे, तो उसने कुछ मैसेज पीछे से डिलीट कर दिए थे और कुछ रहने दिए थे। जैसे ये वो कमेंट करके ना राबिया आंटी भूल गई है कि मैंने इसको डिलीट भी करना है। आप ये ज़रा पढ़ें कि उसने कैसी, इस औरत ने उसको क्या कहा है और इसके बाद उसने उसको क्या कहा है। आप ये पढ़ें पहले। यकीनन आपने इसको पढ़ लिया होगा। मैंने काफ़ी ज़्यादा लेंथी इसको किया है कि आप आराम सुकून से पढ़ सकें। तो ऐसी इस औरत की ज़बान है जो ख़ुद को मासूम ज़ाहिर करती है, जो ख़ुद को बिल्कुल बेज़र्र कहती है कि मैं किसी से भी कोई बात नहीं करती, मैं किसी के ख़िलाफ़ बोलती नहीं हूँ। रिएक्शन वाले पता नहीं हमारे पीछे क्यों पड़ गए हैं, क्यों रिएक्शन वाले हमारे लिए वीडियो बनाते हैं, हम अपना काम करते हैं। तो देख लें इस औरत की ज़बान आप कैसी लैंग्वेज यूज़ कर रही है। उस औरत ने आपको राबिया आंटी कोई गाली तो नहीं दी, उसने सिंपल सा एक कमेंट किया है। आपने उसको जवाब देना था कि तुम कौन होती हो ऐसा करने वाली, लेकिन आपने तो उसको सबकी वाइफ बना दिया। तो शर्म आनी चाहिए आपको। आप एक अच्छी खासी एज की औरत हैं, चाहे आप अपने आप को ना ही समझें, लेकिन आप अच्छी खासी एज की हैं, आपने उम्र की है राबिया आंटी। तो इंसान चाहे जो भी कोई बात करने करे ना, लेकिन इंसान को ऐसी लैंग्वेज बिल्कुल यूज़ नहीं करनी चाहिए। तो बात हो रही थी कि इनके बेटे की, तो इनका इकलौता बेटा, इन्होंने उसको मोटरसाइकिल दे के भेजा कि जाओ तुम एग्स ले आओ, अंडे दे आओ। कि आज इनका दिल अहमद अंकल का कर रहा था कबाब खाने का। खुद तो ये कैमरा लेकर हमारे प्यारे अंकल जो है ना, ये घूमते रहते हैं, आगे पीछे घूमते रहते हैं। जब शहर जाने का हो तो अब ये गाड़ी चला के जाते हैं, लेकिन ये बाइक पे नहीं जाते। इनकी शान में फ़र्क आता है। इन्होंने कहा कि हाँ जी जवाद आप जाओ, जैसे जवाद एक बेमाया चीज़ है इनके घर में, उसकी कोई वैल्यू ही नहीं है। वापस आते हुए साथ गरीब बेचारा वो मस्कीन जो भाई घर रखा हुआ है, वो बेचारा भाई जिसके बच्चे उसको छोड़ गए हैं, जिसकी बीवी ने तलाक ले ली, जिसकी ज़मीनों में इन्होंने कब्जा कर लिया। ये जो मस्जिद बनी है ये भी इस बाई के, और जो ये घर बना है ये भी बाई क्या, ज़मीन बाई की है, बाई की, जिसको बाई बोलती है हमारी राबिया आंटी। और उस बाई को लालच दिया गया था कि हम भी तुम्हें पैसे देंगे और 2 वक्त की रोटी देंगे। जब पैसे भी नहीं मिले और उस बेचारे ने शोर करना शुरू कर दिया, तब उसका मुंह बंद कर दिया गया कि हम तुम्हें घर रखा हुआ है, तुम्हें कपड़ा देते हैं, तुम्हें खाना देते हैं, ये क्या कम है, तुम हमसे पैसे लोगे।
اس کے بعد اس بیچارے نے بولنا ہی چھوڑ دیا۔ وہ صبح صبح اپنا کبوتروں والا پنجرا باہر لے کے چلا جاتا ہے۔ کبھی کبھی وہ کھانے کے لیے آتا ہے 12 بجے کی جو دوپہر کا کھانا ہوتا ہے، کبھی کبھی تو وہ آتا بھی نہیں ہے، صرف اور صرف رات کو سونے کے لیے آتا ہے۔ اچھا، تو بات ہو رہی تھی کہ جواد کی۔ جب جواد کا ایکسیڈنٹ ہوا تو انہوں نے کیمرہ ہاتھ سے پکڑا ہوا ہے، بند نہیں کیا کہ میرے بیٹے کا اتنا زیادہ برا حال ہو گیا۔ بند اس ٹائم کیا جب موٹر سائیکل وہاں سے نکالا، کھالے سے باہر نکالا، اور اس ٹائم ہماری رابعہ آنٹی وہ باہر تھیں، انہوں نے یہ نہیں بیٹے کو گلے لگایا، شکر الحمدللہ، اللہ پاک کا شکر نہیں ادا کیا، صدقہ نہیں نکالا اپنے بیٹے کا، اس کے سر پہ پیسے پھیر کے کسی غریب کے لیے نہیں رکھے۔ رابعہ آنٹی کو فکر کیا تھی، ہائے میری انڈے ٹوٹ گئے، میں اب کباب کیسے بناؤں گی؟ تو رابعہ آنٹی میں آپ کو یاد دہانی کروا دوں، وہ آپ کے انڈے نہیں تھے، وہ مرغی کے انڈے تھے، اور آپ اپنے بیٹے کی زندگی سے، اس کی جان سے بڑھ کر کباب تھے۔ آپ لوگ کر کس لیے رہے ہو؟ ان بچوں کے لیے ہی تو کر رہے ہو نا، ان بچوں کے لیے آپ جھوٹ بولتے ہو۔ جیسا کہ آپ نے پہلی اپنی ویڈیو میں بتایا تھا کہ ہم پلاٹ لے رہے ہیں، اور اس پلاٹ لینے کے لیے ہم اپنا گاڑی سیل کر رہے ہیں۔ اس کے بعد ہم جو گھر بنا ہوا ہے، اس کی اینٹیں ادھر جا کے ہم نے قبضہ لینا ہے، وہاں پہ 4 دیواری آگے پیچھے کرنی ہے۔ لیکن پھر وہی بات آ گئی، جب لوگوں نے کہا ہوگا کہ اب گھر نہیں آپ لوگ گراؤ، صرف اور صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے یہ کر رہے تھے، ہم گھر گرا رہے ہیں لوگوں کو، یہ کہ ہم بچوں کے نام کی بھیک لے رہے ہیں، کوئی ہمیں بچوں کے نام سے امداد دے دے، ہم نے بچوں کا گھر بنانا ہے۔ اس کے بعد کوئی گھر نہیں گرا، اینٹیں کوئی وہیں پہ کھڑی ہیں، ادھر کوئی نہیں لے کر گئے، وہاں سے آ گئی ہے۔ اب یہ کہتے ہیں پھوپھیوں کو سلام کرو، فلاں پھوپھی یہ کر رہی ہے، فلاں پھوپھی وہ کر رہی ہے، اس کینیڈا والی نے اتنے پیسے بھیجے، یو کے والی نے اتنے پیسے بھیجے، امریکہ سے اتنے پیسے آئے، صرف اور صرف پیسوں کے ہیں جی۔ اب جو غریبوں کو کچھ نہیں ملتا، جو آگے پیچھے کے غریب ہیں بیچارے، ان کو منہ بھی نہیں لگاتے۔ اب رابعہ آنٹی، میں سے کہتی ہوں کہ اللہ پاک نے دیا ہوا ہے ان کو، اللہ پاک ان کے نصیب کرے، ہم حسد نہیں کرتے، ہم کچھ ایسی بالکل نہیں بات، لیکن تھوڑا سا انسان اپنے جو ہوتے ہیں نا کلچر، اپنے کلچر کو بھی یاد رکھتا ہے۔ اب وہاں بھی جا کے کپڑے آپ سلائی کرنے کے لیے 8-10 سوٹ لے کر آئی ہیں، کبھی آپ کو پہنا ہوا کسی نے اچھا کپڑا نہیں دیکھا۔ اس کے بعد آپ غریبوں کو دیتے ہوئے کبھی نہیں دیکھا آپ کو، وہ ادھی بیچاری ہے، وہ ایک سوٹ پہن کے 2 ہفتے گزار دیتی ہیں۔ تو رابعہ آنٹی سے یہ نہیں ہوا کہ یہ جو میرے کام کرتی ہے، میں 11 بجے تک سوئی رہتی ہوں، نماز تو یہ لوگ پڑھتے ہی نہیں ہیں، یہ صرف دکھاوے لیے کہتے ہیں نماز پڑھ کے سو گئی تھی۔ نماز پڑھ کے بندہ جو ہوتا ہے نا، وہ پھر نیند اس کو نہیں آتی، وہ سوتا نہیں ہے، جو کام والی اکیلی کام والی گھر میں ہو، بچے اسکول جب جاتے ہیں ناشتہ بنا کے دیتے ہو نا، پھر آپ کی نیند کیسے نہیں اڑتی؟ پھر یہ کہتی ہے میں 11 بجے تک سوتی ہوں، اور اس کے بعد ادھی سارا گھر کا کام کرتی ہے۔ ان کے گھر میں محرم نہ محرم کا فرق ہی نہیں ہے، ایسے ادھی سے گفتگو کی جاتی ہے جیسے ان کے ساتھ پیڑ سے، اسی ان کے ماں کے پیڑ سے پیدا ہوئی ہو۔ ادھی آپ کے لیے نامحرم ہے، جس کے لیے اتنی آپ لوگ کہتے ہو چھچورا پن، شوخیاں ان کے ولاگ کا حصہ ہے۔ لوگ کہتے ہیں ہم بور ہو گئے ہیں، اب احمد انکل آپ کے ولاگ میں لوگوں کو دلچسپی نہیں رہی ہے، آپ لوگوں کے آہستہ آہستہ کر کے جھوٹ سارے ظاہر ہو رہے ہیں۔ آپ نے تو یہ کبھی نہیں بتایا کہ آپ کا شہر میں بھی ڈبل سٹوری گھر ہے، وہ کیوں چھپایا ہوا ہے آپ نے؟ اپنے آپ کو غریب ظاہر کرنے کے لیے آپ اپنی پراپرٹی کیوں نہیں شو کرتے؟ جو بھی آپ کے پاس ہے بولو، اس میں کیا؟ آپ لوگ اپنی محنت سے کر رہے ہو نا، آپ لوگ اپنی وائف کو دکھاتے ہو، چاہے وہ جیسے بیٹھی ہو، چاہے کپڑے اس نے جیسے بھی پہنے ہو، چاہے وہ بری بھی لگ رہی ہو، لیکن آپ اپنی وائف کو شو کر کے پیسے، آپ خود کیمرے کے پیچھے کبھی کبھی ہوتے ہو، وائف آگے ہوتی ہے۔ تو احمد انکل کبھی خود بھی آ جایا کریں آپ کیمرے کے سامنے، خود آپ کام کیا کریں، تب آپ کو پتہ چلے گا کہ پیسہ کیسے کمایا جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ چاہتی ہوں اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔